ओके जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने बेटा पिछले लेक्चर में एक टॉपिक पढ़ा था कि रिश्तेदारों के साथ आपने अच्छा सलूक कैसे करना है। आज के लेक्चर में हम पढ़ रहे हैं ख़वातीन के साथ अच्छा सलूक करना। याद रख रहे, हमारा पाकिस्तान का जो माशरा है इसमें ख़वातीन के साथ अच्छा सलूक नहीं किया जाता, इसमें जुल्म व सितम किया जाता है और एक खातून को अपनी ख्वाहिशात मार के अपनी ज़िंदगी को गुजारना पड़ता है। जबकि अल्लाह ताला ने और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन के साथ अच्छे ताल्लुक़ को निभाना, उनके साथ अच्छा सलूक करना, इसकी बहुत ज़्यादा तलकीन की है। क्या क्या तलकीन की है, क्या क्या अहकाम हैं, हम देखते हैं आज के लेक्चर में। पहली लाइन पर बेटे आप हेडिंग लिखेंगे तारुफ़, इंट्रोडक्शन, तारुफ़। ख़वातीन के साथ कैसा सलूक कहते जी, ख़वातीन ख़ानदान और मुआशरे का अहम तरीन और असासी रुकन हैं। मुख्तलिफ़ तहज़ीबों और मुआशरों में ख़वातीन को बहुत हुकूक से महरूम रखा गया है और उन्हें किसका शिकार किया गया है? जुल्म सितम का शिकार किया गया। लेकिन यहाँ लिखेंगे हुस्ने सलूक का हुक्म, हुस्ने सलूक का हुक्म। लेकिन इस्लाम ने बेटे ख़वातीन के साथ हुस्ने सलूक करने का हुक्म पहले दिन से दिया हुआ है। लिहाजा बाकी जितने भी मज़ाहिब हैं, बाकी जितने भी मुआशरे हैं, उनमें ख़वातीन के हुकूक नहीं हैं, लेकिन इस्लाम में ख़वातीन के बेशुमार हुकूक हैं और उनके साथ हुस्ने सलूक का हुक्म दिया है। यहाँ आप हेडिंग लिखेंगे इरशाद बारी तआला, इरशाद बारी तआला। बेपनाह हुस्ने सलूक का हुक्म दिया और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ख़ुद इरशाद फरमाया व आशिरूहुन्ना बिल मारूफ़। तर्जुमा बोलो बेटे क्या लिखा हुआ है? और उनके साथ हुस्ने सलूक का बर्ताव करो। यहाँ हेडिंग लिखेंगे ख़वातीन की अहमियत, ख़वातीन की अहमियत। बेटे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन की बहुत ज़्यादा अहमियत बयान की है। आपकी सीरत तैयबा से जब हम उसको पढ़ते हैं तो उसमें हमें अंदाज़ा होता है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ ख़वातीन की बहुत ज़्यादा क़द्र व मंज़िलत थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़वातीन के साथ हुस्ने सलूक और अच्छे बर्ताव की क्या करते थे? ताक़ीद करते थे। यहाँ लिखेंगे बेहतरीन लोग, बेहतरीन लोग। बेटे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि बेहतरीन लोग कौन होते हैं, तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो ही लोग बेहतरीन होते हैं जो अपने घर वालों के साथ अच्छा सलूक करते हैं। जैसा कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऊंचा बोलो क्या फरमाया? तुम में से बेहतरीन वो लोग हैं, ऊंचा बोलिए, तुम में से बेहतरीन वो लोग हैं जो अपनी औरतों के साथ अच्छा बर्ताव करते हैं और मैं तुम में अपने घर वालों के साथ बेहतरीन बर्ताव करने वाला हूँ। यानी फरमाया बेहतरीन शख्स वो है, वो नहीं जो नमाज़ें तो पढ़े, रोज़े तो रखे, इबादतें तो करे, लेकिन घर वालों के साथ अच्छा सलूक न करे। फरमाया वो अच्छा नहीं है। अच्छा वो है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा है, अपने बीवी बच्चों के साथ अच्छा है। और फरमाया मैं तुम सब में से अपने घर वालों के साथ अच्छा सलूक करने वाला। यहाँ पर अब्बा जी का गुस्सा ही मट्ठा नहीं होता, सारा दिन सारी रात हर टाइम गुस्से में, बीवी पर भी रो, बच्चों पर भी रो, हर वक्त डांटना। यानी हमारे घरों में अब्बा जी एक गुस्से का साइन है, एक गुस्से की अलामत है, जबकि गुस्सा हराम है। और अब्बा जी हो, भाई हो, बेटा हो, कोई भी हो तो वो गलत रवैया नहीं रख सकता। यहाँ देखें, आगे चलें बेटा, अगली हेडिंग लिखेंगे कुर्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़रिया, कुर्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़रिया। अब आप देखें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन को कितनी अहमियत दी। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसकी दो बेटियां हों, कितनी बेटियां हों? दो बेटियां हों, और वो उनके साथ अच्छा सलूक करे,
اور ان کی تعلیم و تربیت کرے، اور جب وہ بڑی ہو جائیں تو ان کی شادی کر دے، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بندہ جنت میں میرے اس طرح قریب ہوگا جیسے یہ دو انگلیاں آپس میں ایک دوسرے کے قریب ہیں۔ پہلے پہ ہی گال میرا پتر۔ اس کے بعد اگلے پیج پر آئیں، وہاں لکھیں جنت کی بشارت۔ اگلے پیراگراف پر لکھیں گے جنت کی بشارت۔ اب اگلی بات کی ہے، اس کو یہ سٹاپ کر دیں۔ اوکے بیٹا، اذان سے پہلے ہم یہاں پر تھے کہ اب اگلی ہیڈنگ آپ نے لکھنی ہے کیا بیٹے؟ جنت کی بشارت۔ اچھا، جنت کی بشارت، اس میں کیا کہا؟ آقا علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ جس کی کتنی بیٹیاں ہوں بیٹا؟ 2، اور وہ ان کی تعلیم و تربیت کا خیال رکھے تو جنت بھی ملے گی، اور جنت بھی میرے یعنی وہاں ملے گی، جنت میں وہ وہاں ہوگا جہاں میں ہوں گا۔ تو بیٹے اگلی بات بتائی جنت کی، اس میں کیا فرمایا؟ جس کی ایک بیٹی ہو اور وہ اس کی تربیت اچھی کرے، اور وہ اس بیٹی کو زیادہ ترجیح دے اور بیٹے کو کم ترجیح دے۔ ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے؟ بیٹے کو زیادہ ترجیح اور بیٹی کو، مطلب ہمارے معاشرے میں بیٹی پیدا ہو گئی تو اگلے لمحے یہ ذہن میں آ جاتا ہے کہ اس کا درجہ کم ہے اور بیٹے کا درجہ زیادہ ہے۔ یہ رانگ کانسیپٹ ہے۔ رسول پاک نے فرمایا ایک بیٹی ہو اس کی، اور وہ بیٹے کو ترجیح نہ دے زیادہ، بلکہ بیٹے کے مقابلے میں بیٹی کو زیادہ ترجیح دے، تو میں اسے کس کی خوشخبری دیتا ہوں؟ جنت کی۔ یہ دیکھو پوری حدیث پاک، اس کے بدلے میں اسے جنت میں اللہ داخل کر دے گا۔ اگلے پیراگراف پر لکھیں حضرت فاطمہ سے محبت۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے محبت۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ، آپ کو معلوم ہے، آپ نے یہ سنا ہوا ہے کہ ساری دنیا کے لوگ یاد رکھ لیں آقا علیہ السلام کے لیے کھڑے ہوتے تھے۔ یعنی جب آقا علیہ السلام آتے، جیسے آپ کی کلاس میں ٹیچر آئے تو آپ لوگ کھڑے ہو کر استقبال کرتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں، تو ویسے ہی بیٹے اب آقا علیہ السلام جب تشریف لاتے تو آقا علیہ السلام تو کوئی عام ٹیچر تھوڑی تھے، وہ تو اللہ کے محبوب تھے، تو صحابہ کرام بہت زیادہ احترام کرتے، اور جیسے ہی آقا علیہ السلام آئے تو سب صحابہ کرام کھڑے۔ لیکن آقا علیہ السلام کس کے آنے پر کھڑے ہوتے تھے؟ حضرت فاطمہ۔ وہ آتی تو آپ اپنی جگہ پر کھڑے ہو جاتے، کھڑے ہو کر ان کو اپنی جگہ پر بٹھاتے، ان کے ہاتھ چومتے، ٹھیک ہے جی، اور دیکھو لکھا ہوا ہے انہیں خوش آمدید کہتے، کھڑے ہو جاتے، ان کا ہاتھ پکڑتے، ان کی پیشانی کو بوسہ دیتے، اور پھر انہیں اپنی جگہ پر بٹھا دیتے۔ اب آج کل بہت کم پیرنٹس ایسے ہیں، بہت کم والدین اور اسپیشلی باپ ایسے ہیں جو اپنی بیٹیوں کو اتنی عزت دیں، مارکیٹ میں اویلیبل ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد اگلے پیراگراف پر لکھیں گے ماں کا مقام و مرتبہ۔ ماں کا مقام و مرتبہ، اسی لیے آقا علیہ السلام نے بیٹے ماں کا، کیونکہ وہ بھی خاتون ہے تو اس کو کیا درجہ دیا؟ کس چیز کا درجہ دیا بیٹے؟ کیا فرمایا؟ اس کے قدموں تلے کیا ہے؟ جنت۔ کیا ارشاد فرمایا؟ اونچا بولو حدیث پاک، ماں کی خدمت کو لازم پکڑو کیونکہ جنت اس کے قدموں میں۔ یہاں لکھیں حضرت حلیمہ سعدیہ کی عزت۔ حضرت حلیمہ سعدیہ کی عزت۔ آپ کو یاد ہوگا بیٹے جب آپ چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے، آج سے 70-80 سال پہلے، اور آپ نے 9th کلاس کی جو بک 1 ہے وہ آپ نے پڑھی تھی، اس میں آپ نے ایک غزوہ حنین پڑھا تھا۔ تھوڑا زور ڈالیں، ٹھیک ہے، اگر کیا پتہ یاد آ جائے، کیونکہ یہ اس وقت کی بات ہے جب آپ کے بال کالے اور منہ سفید ہوا کرتے تھے، اب آپ کے منہ کالے اور بال سفید ہو گئے ہیں۔ یہ اس زمانے کی بات ہے جب آپ روٹی کو ٹوچی اور پانی کو مم کہا کرتے تھے۔ یہ اس زمانے کی بات ہے جب آپ کو شرم نہیں آتی تھی بلکہ آپ کو شرم آتی، ٹھیک ہے، اس زمانے کی بات ہے، ٹھیک ہے، جب آپ ٹریننگ، یعنی اب تو بیٹے آپ بہت بوڑھے ہو گئے نا، تو یہ ایک پرانے زمانے کا، آپ تھوڑا سا زور ڈالیں گے آپ کو چیزیں یاد آئیں گی۔ اگر کسی بچے کا حافظہ کمزور ہو تو وہ گلاس میں خشک پانی لے کر
गिलास में खुश्क पानी लेकर उसके ऊपर 11 मरतबा पढ़े या सरीनाम या सरीनाम या सर, ठीक है, पढ़े, उसको पढ़कर वो पी ले तो बेटे उसका हाफजा ठीक हो जाएगा। या फिर वो पानी को धोकर इस्तेमाल करे, या फिर पानी को निचोड़ कर इस्तेमाल करे, या कम अज़ कम पानी को कपड़ा मार कर इस्तेमाल करे, ठीक है। तो ये बेटे वो टेक्निक्स हैं जिनसे पिछली भूली हुई बातें याद आ जाती हैं। इससे सबक भी आपको जल्दी याद होना शुरू। स्पेशली आप चाहे गीला पानी ले लें, गीला पानी, उसके ऊपर भी आप 11 मरतबा या सरीनाम पढ़ेंगे, पढ़ के आप उसको पिएंगे तो आपका हाफजा तेज़ हो। ये बेटे बड़े अहम टूल्स हैं, इनको आप ज़िंदगी में अप्लाई करें, अल्लाह आपको जन्नत नसीब करेगा। यहाँ देखें, हम बात कर रहे थे, आपने वो ग़ज़वा हुनैन पढ़ा था। ग़ज़वा हुनैन में 6000 लोग कैदी हो गए थे। उन कैदी होने वालों में हज़रत हलीमा सादिया भी थी। और हज़रत हलीमा सादिया कौन थी? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिज़ाई वालदा, ठीक है, रिज़ाई वालदा थी। ओके, अच्छा, जब आका अलैहिस्सलाम को पता चला कि इन कैदियों में तो मेरी रिज़ाई माँ भी मौजूद है, बुलाया, बिठाया, अपनी चादर, अपनी जो कमली आका अलैहिस्सलाम ऊपर रखते थे वो बिछा दी, उसके ऊपर बिठाया और बिठा के कहा, माँ क्या चाहती है? तो माँ ने कहा, सारों को रिहा कर दे। आका अलैहिस्सलाम ने 6000 कैदियों को रिहा कर दिया। उस ज़माने में 6000 कैदी रिहा करने का मतलब है कि आपने कोई अरबों रुपया, ठीक है, क्योंकि उस ज़माने में ख़रीदो फ़रोख्त होती थी लोगों की और कैदियों से काम लिए जाते थे। कैदी समझ ले, कैदी का हो जाना यानी आप समझ ले कि अच्छा खासा आपके पास हर एतबार से रोकड़ा आ गया, पैसे आ गए आपके पास बहुत। तो आका अलैहिस्सलाम ने उनके कहने पर उनको क्या कर दिया बेटे? रिहा। तो ये उनके साथ अच्छा सलूक, अपनी चादर बिछाई, बहुत देर तक गुफ्तगू फरमाते रहे। अगले पैराग्राफ पर लिखे बेटे, औरत का किरदार। इस्लाम ने बेटे औरत का किरदार बहुत खूबसूरत रखा है, और वो ये रखा है कि भाई घर के अंदर तमाम मामलात को औरत चलाएगी और बाहर के अंदर सारे मामलात को कौन चलाएगा? मर्द चलाएगा। और औरत उसको तैयार करती है, उसको सपोर्ट करती है, उसकी मदद करती है जो बाहर जाने वाला है। और जिन घरों में ये सपोर्ट नहीं होती और वहाँ पर ख़ातून ये समझती है कि जी मैंने अगर अपने हस्बैंड की या अपने भाई की या अपने किसी मर्द की मैंने मदद कर दी, मैंने सपोर्ट कर दिया, तो इससे तो मैं नीची हो जाऊंगी, इससे तो मैं, हालांकि ये नहीं, ये ऐसे ही है जैसे बेटे आपकी ड्यूटी है पढ़ना और मेरी ड्यूटी है पढ़ाना। अब आप लोग ये सोचने शुरू कर दें कि जी यही बोलते रहते हैं, हम तो बोलते ही नहीं हैं, हम भी तो यहाँ आ सकते हैं। तो बेटे आप अभी नहीं आ सकते, ये आपकी ड्यूटी नहीं है। आपकी ड्यूटी अभी क्या है? सिर्फ पढ़ना। मेरी ड्यूटी क्या है? पढ़ाना। तो ये इसी तरीके से ड्यूटीज़ हैं। हर घर में खातून की एक ड्यूटी है भाई, उसकी ड्यूटी क्या है? उसने मर्द के साथ उसने सलूक करना है, उसने मर्द को सपोर्ट करना है, उसने मर्द के सारे मराहिल में जो भी तैयारी है उस पर उसकी मदद करनी है। और यहाँ अब तेज़ी के साथ इसको हमने तरक्की का नाम दे दिया है, इसको हमने मॉडर्निज़म का नाम दे दिया है कि ख़वातीन अब सपोर्टिव रोल प्ले नहीं करती, जिसकी वजह से घर टूटते हैं, मुश्किलात आती हैं और वो अपने आप को बोझ समझती हैं कि जनाब मैं क्यों करूँ। तो ये बेटे रवैया नहीं होना चाहिए। लिहाजा औरत का किरदार इस पूरे पॉइंट में ये समझाया है कि बाहर मुजाहिद जाके लड़ेगा मर्द और उसकी तैयारी कौन करेगी बेटा? खातून, औरत। आगे चलें, अगले पैराग्राफ पर लिखेंगे ख़वातीन की तरबियत। ख़वातीन की तरबियत, बेटे ख़वातीन की तरबियत भी करनी चाहिए। और एक मरतबा ख़वातीन आई आका अलैहिस्सलाम के पास और आकर अर्ज़ करने लगी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मर्दों की तरबियत तो करते हैं लेकिन आप हमारी तरबियत नहीं करते। तो आका अलैहिस्सलाम ने फिर अंडरलाइन करें, एक दिन मुकर्रर कर दिया। कौन सा दिन मुकर्रर किया बेटे? आपने एक दिन मुकर्रर कर दिया और वो आई थिंक बुध का दिन था, यहाँ बुक वाले ने नहीं लिखा हुआ, हदीस पाक में लिखा हुआ है। तो बहरहाल आपने बेटे एक दिन मुकर्रर कर दिया और फिर उस दिन ख़वातीन को बुलाकर आका अलैहिस्सलाम उनकी क्या किया करते थे? तरबियत करते। अच्छा, यहाँ पर बेटे आपने इजाफी हेडिंग्स लिखनी है कुछ, ठीक है। यहाँ पर ये जो आखिरी पैराग्राफ है इसको छोड़कर इससे पहले आपने कुछ इजाफी हेडिंग लिखनी है। आप लिखेंगे खुतबा हिज्जतुल विदा और ख़वातीन। खुतबा हिज्जतुल विदा
اور خواتین، بیٹے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع میں ارشاد فرمایا، لوگوں، خواتین کے ساتھ حسن سلوک کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، ان سے اچھا سلوک کرو وہ تم سے ان کے بارے میں سوال کرے گا۔ اس کے بعد بیٹے اگلی ہیڈنگ لکھیں گے دوہرا اجر۔ دوہرا اجر، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیٹے کے مقابلے میں بیٹی کو تعلیم دینے پر اللہ دوہرا اجر عطا فرماتا ہے۔ بیٹے کے مقابلے میں بیٹی کو تعلیم دینے پر اللہ دوہرا اجر عطا فرماتا ہے۔ پھر ہے حسن سلوک کا حقدار۔ حسن سلوک کا حقدار، بیٹے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لکھیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ تو آپ نے 3 مرتبہ فرمایا تمہاری ماں۔ 3 مرتبہ فرمایا تمہاری ماں۔ تو ماں بیٹے خاتون ہی ہوتی ہے، تو مطلب یہ ہے کہ خاتون کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا بہت زیادہ زور دیا گیا ہے۔ اس کے بعد بیٹے آپ آخری پیراگراف جو آپ کی بک میں لکھا ہوا تھا، وہاں آپ لکھیں گے خواتین کا احترام، خواتین کا احترام اور معاشرتی ترقی۔ ہمیں بطور میل خواتین کا بہت زیادہ احترام کرنا چاہیے۔ خواتین پر آوازیں کسنے، گھور کر دیکھنے، ان کا مذاق اڑانے، خواتین کے تعلیمی اداروں کے باہر رش لگانے اور راستوں میں بیٹھنے سے اجتناب کرنا چاہیے۔ ہمیں عوامی مقامات پر مختصر لباس پہننے سے گریز کرنا چاہیے۔ ملازم پیشہ خواتین کا احترام کرنا چاہیے۔ کوئی معاشرہ بھی اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جب تک خواتین کا احترام معاشرے میں نہ ہو۔ اب آگے چلیں، ایکسرسائز دیکھیں بیٹا، جنت کس کے قدموں میں ہے؟ ماں کے۔ کون سا شخص 2 انگلیوں کی طرح نبی کریم کے قریب ہوگا؟ 2 بیٹیوں کی اچھی تربیت کرنے والا۔ نبی کریم نے حضرت فاطمہ کے احترام کے لیے کیا کرتے تھے؟ کھڑے ہو جایا کرتے تھے۔ پھر بیٹا نبی کریم نے بھلائی کی وصیت فرمائی، کن کے ساتھ؟ عورتوں کے ساتھ۔ پھر نبی کریم نے حضرت حلیمہ کے استقبال کے لیے کیا کیا تھا؟ اپنی چادر ان کے قدموں میں بچھا دی تھی۔ اس کے بعد ایکسرسائز شارٹ کویسچن دیکھیں، اسلام کی آمد سے پہلے عورتوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا جاتا تھا؟ تو اس کا آنسر بک میں نہیں ہے، اس کا آنسر آپ نے خود ہی لکھنا ہے۔
اور وہ آپ بہت اچھے انداز میں خود بھی لکھ سکتے ہیں۔ بڑا چھوٹا سا آنسر ہے کہ خواتین پر ظلم کیا جاتا تھا، ظلم کیا جاتا تھا۔ بیٹی کو پیدا ہوتے ہی زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، اور زندہ بچ جانے والی خواتین کو کوئی حقوق میسر نہ تھے، بلکہ ان کی خرید و فروخت کی جاتی اور ان کے ساتھ ناروا سلوک رکھا جاتا۔ یہ بیٹے اس کا آنسر ہے جو بک میں لکھا ہوا نہیں ہے، آپ نے خود سے اس کا ان جملوں کے ساتھ آنسر لکھنا ہے۔ اس کے بعد اگلا بیٹے دیکھیں شارٹ کویسچن، نبی کریم نے خواتین کی تربیت کے لیے کیا اقدام فرمایا تھا؟ بیٹے یہ اپنا یہ والا خواتین کی تربیت، یہ پہلا ہو گیا، ٹھیک ہے جی۔ یہ دوسرا آپ نے ایک دن مقرر کر دیا تھا۔ اس کے بعد حضرت فاطمۃ الزہرا کے ساتھ کیسا سلوک فرماتے تھے، یہ بیٹے تیسرا آ گیا۔ اس کے بعد دو بیٹیوں کے ساتھ اس نے سلوک کرنے والے کو نبی کریم نے کیا ارشاد فرمایا ہے، یہ بیٹا آ جائے گا، اسے جنت بھی ملے گی اور قربت رسول بھی ملے گی۔ ہمیں خواتین کے ساتھ کس طرح کا سلوک کرنا چاہیے، یہ بیٹے جو آخری پوائنٹ ہے وہ اس کے اندر آ جائے گا۔ ہمیں خواتین کے ساتھ ایسا سلوک کرنا چاہیے۔ جی بیٹا شاباش، اس کو نوٹ کر لیں اور اس کو اسی طریقے سے آپ نے اٹیمپٹ کرنا ہے۔